बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महरीन सब्ताइन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, एक वीडियो मेरी नज़रों से गुजरी और यकीन मानिए जब मैंने उस वीडियो की डिटेल सुनी, क्योंकि वो वीडियो एक ऐसी वीडियो थी जहां पर एक शादी हो रही है। शादी में जिस तरह बहुत से ख्वाजा सरा और कुछ इस तरह की ख़वातीन जो डांस करती हैं, बाकायदा तौर पर इस तरह के फंक्शंस में नाचने के लिए उन्हें मदऊ किया जाता है और उनमें से कई ख़वातीन और ख्वाजा सराओं की रेपुटेशन बहुत बुरी होती है और उनके ऊपर लोग नोट बरसाते हैं और कई ऐसी वाहियात हरकतें कर रहे होते हैं। यकीन मानिए एक दो शादियों पर ऐसा जाना हुआ जहाँ पर जाकर ये कुछ मनाजिर थोड़े से देखे और उसको देखकर इतना बुरा लगा कि यकीन मानिए कि सिर्फ सलामी दी और फ़ौरन उठ कर आ गए। इस तरह की हरकतें और इस तरह के मौक़े आपने बहुत सी जगहों पर देखे होंगे, लेकिन अगर आपको सुनने में ये आए कि ये सब कुछ जो है ये किसी आम जगह पर, किसी शख्स के घर में, किसी होटल में नहीं, बल्कि ये सब कुछ जो है मस्जिद में हो रहा है, तो आप यकीन करेंगे क्या? मैं, आप, हम सब जो कलमा गो हैं, हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हैं और उसके बाद उस मस्जिद में जहाँ पर हम 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ते हैं, वो मस्जिद जो कि हमारे आपके चंदों से बनाई जाती है, वो मस्जिद जो अल्लाह का घर है, वो मस्जिद जो कोई शख्स शायद अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी से उसे तामीर करता है और फिर उसको इसलिए वक्फ़ कर देता है कि यहाँ पर लोग आएंगे और अपना माथा टेकेंगे, अपने रब के हुजूर सरबसजूद होंगे, अपने रब की हुजूर हाथ उठाएंगे, दुआएं मांगेंगे, नमाज़ें पढ़ेंगे। और जहाँ पर हमारे दीन में जिन चीज़ों को हराम कहा गया है, उन्हें गलत कहा गया है, अगर वही चीज़ें उसी मस्जिद के अंदर होंगी, हमारे पाकिस्तान में होंगी, तो हम यकीन माने कि रोंगटे खड़े हो जाते, सोचने पर मजबूर हो जाते कि ये मुल्क जो है ये किस तरफ जा रहा है। और हैरत की बात यह है कि पुलिस ने इसके ऊपर जो FIR काटी है वो कोई इतनी मजबूत FIR नहीं है। मौलवी साहब बाहर फिर रहे और उनका एक बयान भी सामने आ गया। जी हाँ, ये सब कुछ कराने वाला कोई और नहीं बल्कि यहीं पर पढ़ाने वाला कारी है, कारी आशिक हुसैन। कारी आशिक हुसैन ने क्या कहा मैं आपको ये बताती हूँ। कारी आशिक हुसैन को जानने वालों ने क्या कहा ये आपको बताती हूँ। कारी आशिक हुसैन ने किया क्या ये सब आपको बताती हूँ। ये जनाब एक वीडियो है जो कि वायरल है और ये वीडियो में देखा जा सकता है कि ये अजीब बेहुदा लिबास पहने ये ख़वातीन या शायद ख्वाजा सरा है जो इंतहाई बेहुदा डांस कर रही हैं और इस पर जो गाना बैकग्राउंड में लगा है ना, यकीन मानिए मैं आपको सुना नहीं सकती कि उसमें गलत बातों का जिक्र है, शराबों का जिक्र है और नाचने का जिक्र है और ये सब कुछ उस गाने में लगा हुआ है। और ये गाने बजाने मस्जिद के अंदर हम नातों का तो समझ सकते हैं, हम कुरान की तलावत का समझ सकते हैं, अजानों का समझ सकते हैं, मस्जिद के अंदर गाना जो है उसके बारे में सुनकर तो आप यकीन मानिए कि हर मुसलमान को जो है कितनी अजियत और तकलीफ हुई होगी। और उसके ऊपर अभी तक ये एक्शन के कारी साहब बाहर ही हैं। अच्छा, अब होता क्या जनाब, ये कारी साहब की कोई कह रहे नवासी, लेकिन हमें जो मालूम हुआ है वो इनकी बेटी जो है उसकी शादी थी। शादी की ये तकरीब थी मस्जिद की बेसमेंट को, ठीक है, लोग मस्जिद की बेसमेंट में निकाह जैसी तकरीब को रख लेते हैं। अल्लाह के घर में निकाह होना एक बड़ी खूबसूरत बात होती है। बच्ची की रुखसती कर रहे हैं, हम कुरान के साए में करते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। आपने वो सब किया। उसके बाद यहाँ पर गाने लगे हुए हैं, यहाँ पर माज़रत के साथ मैं इस्तेमाल अल्फाज का मैं चुनाव में कोशिश कर रही हूँ, बेहुदा डांस हो रहे हैं और वाहियात हरकतें। अच्छा, और उसके बाद पैसे फेंके जा रहे हैं, उन नाचने वालियों पर पैसे फेंके जा रहे हैं, उनके साथ खुद भी ठुमके लगाए जा रहे हैं। कारी साहब वहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, उनकी तस्वीर है वहाँ पर, उनके बैकग्राउंड में कारी साहब जो है खड़े हुए हैं। अच्छा, अब ये सब कुछ हो गया। अब ये सब कुछ जब होता है और आप देखिए कि वहाँ पे कनातें लगी हुई हैं, बरकी कुमकुमे लगे हुए हैं। ये उकाड़ा का वाक़या है, सफद शहीद पार्क है, उसके बिल्कुल सामने ये मस्जिद है, मस्जिद की ये बेसमेंट है जहाँ पर ये सब कुछ होता है। अब वहाँ पर मौजूद कुछ लोगों ने ये वीडियो बनाई और ये वीडियो वायरल हुई। उसके बाद इसका नोटिस लिया गया और उसके बाद एक FIR काटी गई जिसमें कहा गया कि जनाब यहाँ पर एक मस्जिद है, मस्जिद के बेसमेंट में रक्कासाएं जो है वो डांस कर रही हैं और ये कारी साहब जो है वो भी उनके साथ डांस कर रहे हैं और इस तरह की एक FIR जो है वो मिली जुली काटी गई। अब कारी साहब जो है उन्हें उनके मनसब से जो है वो सुनने में आया कि फारिग कर दिया गया और कारी साहब जो है वो रो रहे हैं। वो कहते हैं जी मेरी तो 40 साल की खिदमत थी जिनको कि ज़ाया कर दिया गया। अब कारी साहब जो है उन्होंने क्या बताया, मैं उनका बयान आपको भी आके चल के सुनाती हूँ। थोड़ा सा मैं आपको बताती चलूँ कि कारी साहब ने तो साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि जी इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं तो यहाँ पे मैंने कसीदा बुर्दा शरीफ लगाया हुआ था। चलिए ठीक है, कसीदा बुर्दा शरीफ लगाया तो बेहतरीन है, बेहतरीन है। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं कि ये मेरे खिलाफ साजिश है, मेरे बहुत से दुश्मन हैं, बहुत से लोग मेरे खिलाफ हैं और वो मुझे किसी तरह से इस तरह से बदनाम करना चाहते हैं और इसीलिए वो कहते हैं कि ये सब कुछ हुआ। वो कहते हैं कि मैं थोड़ी देर के लिए ज़रा गया था, मेरी बेटी की शादी थी, मैंने उसको स्टेज पे बिठाया हुआ था, मैंने कसीदा बुर्दा शरीफ लगाया हुआ था, मैं ज़रा पीछे गया हूँ। इसी दौरान में ये 2 औरतें जो हैं वो अंदर घुस आई, उन्होंने नाचना गाना शुरू कर दिया और ये मेरे खिलाफ बाकायदा तौर पर एक प्लान करके ये पूरी कार्रवाई जो है वो की गई है। अच्छा, अब इन्हीं कारी साहब की एक और वीडियो भी वायरल है।
انہی کے نام سے یا انہی کی آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی ان کی میں نے وہ دیکھی نہیں ہے لیکن میں نے سنا ہے جس کا انہوں نے خود بھی ذکر کیا ہے. اس میں قاری صاحب جو ہے وہ فرما رہے ہیں کہ جی کی ہویا 10 منٹ دا شغل ہی سی. اب مجھے نہیں معلوم کہ اس میں ان کی ہے ویڈیو کہ نہیں ان کی, لیکن یہ جملے جو ہے کی ہویا 10 منٹ دا شغل ہی سی. اب یہاں پہ قاری صاحب کہتے ہیں کہ وہ ویڈیو جو ہے وہ بالکل فیک ہے, وہ میں نے نہیں کہا اس طرح سے. قاری صاحب کیا کہہ رہے ہیں ذرا یہ سن لیجیے گا, پھر میں آپ کو آگے بتاتی ہوں. معزز سامعین حضرات, میں قاری عاشق حسین سابق ناظم اعلیٰ جامعہ برکات القرآن بالمقابل کمپنی باغ عامر کالونی آپ سے مخاطب ہوں. چند گزارشات کرتا ہوں, توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے گا. 31 جنوری بروز جمعۃ المبارک میں نے اپنی بیٹی کا مہندی کا پروگرام جامعہ برکات القرآن کی بیسمنٹ میں رکھا, جس میں میں نے پورے شہر سے کسی دوست کو, کسی بھائی کو, کسی معزز شہری کو, مردوں کو, عورتوں کو, ادارے کے اساتذہ, طلباء و طالبات کو مدعو نہ کیا, بلکہ یہ میرا خالصتاً فیملی کا پروگرام تھا جس میں میں نے ساؤنڈ منگوایا, اس میں میں نے سیدھا بردہ شریف لگوایا. بس جب 8:30 بجے میری بیٹی اسٹیج پہ آئی تو میں نے اس کے سر سے کچھ پیسے وار کے بطور صدقہ اپنی ملازمہ کو دیے. وہ بھی ویڈیو میں کہا گیا کہ قاری عاشق حسین یہ بیلے دے رہے ہیں. اس دوران بدقسمتی سے باہر سے 2 عورتیں آ گئیں. وہ 2 عورتیں یا تو مانگنے والے تھیں یا تو کسی نے سازش کر کے اس کو میرا کردار کچھ کے لیے لایا. وہ عورتیں آتے ہی ناچنا شروع ہو گئی اور ساؤنڈ والے نے گانا لگا دیا. میں نے فوراً ایکشن لیا, گانا بھی بند کروایا, ناچنے والی عورتوں کو بھگایا, ان کو ڈانٹا, ان کو لڑائی کی. اس دوران بدقسمتی سے میرے رشتے دار یہ سمجھے کہ قاری صاحب نے شاید ناچنے والی انہوں نے ویلے دینا غلطی سے شروع کر دیا. اور یہ میں اللہ اور اللہ کے رسول کو حاضر ناظر جان کر بیان جاری کر رہا ہوں, کسی پریشر میں آ کے بیان نہیں دے رہا. تو یہ میں نے پروگرام خالصتاً فیملی کا کروایا تھا جس میں یہ عورتیں خود آئی نہ کوئی لے کر آیا ہے. آپ میرے حلف پہ یقین کریں, میرا اس سے گانے سے یا ناچ کروانے سے یا ڈانس کروانے سے کوئی لینا دینا تعلق واسطہ نہ ہے. نہ ہی میرے دمادوں نے, نہ ہی میرے بیٹے نے, نہ ہی میرے رشتے داروں نے ان کو مدعو کیا تھا. جو میرے خلاف سازش ہوئی ہے, جو میرے خلاف زیادتی ہوئی ہے, پہلے بھی میرے خلاف ایک ایڈٹ شدہ ویڈیو بنا کر جاری کی گئی کہ میں اس میں بیان دے رہا ہوں کہ یہ 10-15 منٹ کا جو شغل تھا وہ میں نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا. جو بیان دیا تھا وہ پوری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے, آپ خود سماعت فرما لیں. ویسے بھی میری شہر میں مسل کی دشمنی بھی ہے, سیاسی دشمنی بھی ہے, اور میرے ساتھ 2020 میں ڈکیٹی بھی ہوئی تھی. میں نے ڈاکوؤں کو 7 سال کے لیے جیل کروائی تھی. گاؤں میں میری زمینیں ہیں, وہاں پہ میرا لینا دینا ہے, لڑائی جھگڑے ہیں زمینوں کی بابت. اور شہر میں بھی ایک جامعہ کو پراپرٹی وقف ہوئی تھی, اس کی بابت بھی میری ایک پارٹی سے کیسز چل رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے خلاف یہ سازش ہوئی ہے, زیادتی ہوئی ہے, ظلم ہوا ہے. میرے 40 سالہ خدمات جو میں نے قرآن کریم پڑھایا بچوں کو, بچیوں کو, بیٹوں کو, بیٹیوں کو, بوائز کو, گرلز کو, ہزاروں لڑکیاں لڑکے میں نے پڑھائے جو مختلف شعبہ زندگی میں قرآن و سنت کی تعلیم دے رہے ہیں. اور میری یہ قرآن خدمات کو ضائع کیا گیا اور میرے اوپر الزام لگا کر میرا میڈیا ٹرائل ہوا, میرے اوپر پرچہ درج ہو گیا, میرے ساتھ زیادتی ہوئی. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میری بات پہ آپ یقین کریں. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آپ حق بات پہ یقین کریں, اور میرے ساتھ جو ظلم ہوا ہے میں اس پہ صبر کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو, حق بات کرنے کی توفیق دے. جی جناب, قاری صاحب نے تو صاف انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے میرے خلاف ایک سازش ہے, یہ لوگ اندر گھس آئے. لیکن سوالات ہیں کچھ میرے ذہن میں. جناب وہ لوگ اندر گھس آئے اور ان کے پاس بڑا ساؤنڈ سسٹم تھا, ڈھول ڈھمکے والے بھی تھے, وہاں میوزک بھی لگ گیا, وہ اتنی دیر ناچتے بھی رہے, کسی نے ان کو روکا بھی نہیں. اور لوگ تو ان کے اوپر پیسے بھی پھینک رہے تھے. پیسے پھینکنے والے تو وہ ساتھ نہیں لائے ہوں گے نا جو اندر آ کے ناچ رہے تھے. اور اس کے بعد آپ جو ہے ان کے بیک گراؤنڈ میں دکھائی بھی دے رہے کچھ تصاویر میں. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ سوال تو بنتا ہے. اب قاری صاحب کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ جو ہے میرے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہے, مجھے بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا ہے. اور اب جو ہے قاری صاحب ان کے خلاف جو پرچہ کٹا ہے وہ ہمیں جو سننے میں آ رہا ہے وہ بڑا ہی ویک پرچہ ہے, اور اس پرچے پر تو ان کو ابھی تک گرفتاری بھی نہیں ڈالی گئی. اور جو پولیس والے ہیں وہ بھی اس معاملے میں تھوڑے آئیں بائیں شائیں کرتے نظر آ رہے ہیں. یعنی کہ ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے ہاتھ ہلا رکھا ہے, اور وہ جو ہے وہ غالباً قاری صاحب کو ایک سیف پیسج دے دیں گے. لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ آج ان کو یہ موقع ملے گا, کل پہ کوئی اور ہماری مسجدوں کا خدا نخواستہ تقدس پامال کرنے کی کوشش کرے گا. یہ اللہ کا گھر ہے, خدا کے لیے اپنے ناچنے گانے کے لیے کوئی اور جگہ ڈھونڈیے. یہ بےہودہ حرکات اور وہ بھی خدا کے گھر میں, یہ تو آپ کو بالکل زیب نہیں دیتا. اللہ کا گھر مسجد تو وہ جگہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ مسلمانوں یہاں پر بیٹھ کے باتیں نہ کرو, دنیا کی باتیں نہ کرو, ہنسی میلہ نہ کرو. مساجد میں جو لوگ بیٹھ کر ہنسنا, مذاق کرنا, گپ شپ کرنا کرتے, اس سے منع کیا گیا ہے. کجا آپ وہاں پر حرام کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم صحیح اور غلط کی پہچان کر پائیں اور اس طرح کے گناہوں سے اجتناب کریں اور لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھا سکیں, اور ہمیں ہدایت کا راستہ ہمارا رب دکھائے اور اس پر چلائے بھی. آمین ثم آمین. اپنا بہت خیال رکھیے گا, تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.